दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। ईरान के सदर 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। हुकूमत ने मुल्क के तमाम बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डों पर गैर मुल्की मुसाफिरों के लिए अलहदा इमिग्रेशन काउंटर्स कायम करने का फैसला किया है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कौमी खुदमुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाक फ़ौज के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का अयादा किया है। शिमाली वज़ीरिस्तान में क़बायली अमायदीन ने एक जिरगे में क़याम अमन और फितनतुल ख़वारिज के ख़ात्मे के लिए पाक फ़ौज की मुकम्मल हिमायत का इज़हार किया है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के ज़िला कुलगाम में भारतीय फ़ौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में एक नौजवान को शहीद कर दिया है। वर्ल्ड चैम्पियनशिप ऑफ लेजेंड्स का फ़ाइनल आज बर्मिंघम में पाकिस्तान चैंपियंस और जनूबी अफ्रीका चैंपियंस के दरमियान खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान आज से पाकिस्तान का 2 रोज़ा सरकारी दौरा कर रहे हैं। वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर यह दौरा कर रहे हैं। ईरानी सदर के हमरा एक आला सतह का वफ़द भी होगा, जिसमें वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास इराक़ची, सीनियर वज़रा और दीगर आला हुक्काम शामिल हैं। अपने क़याम के दौरान सदर मसूद पेज़ेश्कियान सदर आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात करेंगे और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वफ़ूद की सतह पर बातचीत करेंगे। ईरान के सदर की हैसियत से डॉक्टर पेज़ेश्कियान का पाकिस्तान का ये पहला सरकारी दौरा है। इससे पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने रवां साल 26 मई को ईरान का दौरा किया था। तवक्को है कि ईरानी सदर के दौरे से पाकिस्तान और ईरान के बरादराना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। हुकूमत ने मुल्क के तमाम बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डों पर गैर मुल्की मुसाफिरों के लिए अलहदा इमिग्रेशन काउंटर्स कायम करने का फ़ैसला किया है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की हिदायत पर किए गए इस इक़दाम का मकसद पाकिस्तान में सयाहत का फ़रोग़, तिजारती सरगर्मियों का तसलसल यकीनी बनाना और गैर मुल्की सरमायाकारी को सहूलत फराहम करना है। इन काउंटर्स के क़याम से हवाई अड्डों पर इमिग्रेशन प्रोसेसिंग के वक्त में कमी होगी। काउंटर्स के अलहदा होने से वतन वापस आने वाले पाकिस्तानी भी कम वक्त में इमिग्रेशन करवा सकेंगे। ये इक़दाम हुकूमत की पाकिस्तान को बैनुल-अक़वामी सयाहों, सरमायाकारों और कारोबारी वफूद के लिए मज़ीद पुरकशिश और दोस्ताना बनाने की हिकमत अमली का हिस्सा है। पाकिस्तान और किर्गिज़स्तान ने क्रिप्टो और ब्लॉकचेन में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है। इस हवाले से इत्तेफाक राय क्रिप्टो और ब्लॉकचेन के वज़ीर ममलकत बिलाल बिन साकिब और किर्गिज़स्तान के सरमायाकारी के कौमी इदारे के डायरेक्टर फ़रखंद एमिनोव के दरमियान एक आला सतह की वीडियो कॉन्फ्रेंस में हुआ। बिलाल बिन साकिब ने कहा कि किर्गिज़स्तान डिजिटल असासों में जिद्दत और रेगुलेटरी ढांचे में ताउन के लिए ख़ास अहमियत रखता है। बर्री फ़ौज के सरबराह फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कौमी यकजहती और इलाकाई सालमियत के लिए पाक फ़ौज के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का अयादा किया है। उन्होंने इन ख़यालात का इज़हार मुल्तान गैरिज़न के दौरे के मौके पर किया, जहां उन्हें फॉर्मेशन की अमली तैयारी और जारी तरबियती सरगर्मियों के बारे में बताया गया। फील्ड मार्शल ने तैयारी के बुलंद मयार पर इत्मीनान का इज़हार किया। बाद में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का माहिरीन तालीम और सिविल सोसाइटी के साथ बातचीत का एक दौर हुआ, जिसमें उन्होंने कौमी इत्तेहाद, आवाम और फ़ौज के दरमियान ताउन और मुख्तलिफ़ नौइयत के ख़तरात से निपटने के लिए पूरी कौम के यकसा मौक़िफ़ और मौशरती यकजहती की अहमियत पर जोर दिया। फील्ड मार्शल ने जंगी हेलीकॉप्टर Z-10ME की पाकिस्तान आर्मी एविएशन में शमूलियत की तकरीब की भी सदारत की। ये जदीद तरीन और हर किस्म के मौसमी हालात में काम करने वाला हेलीकॉप्टर दिन रात बिल्कुल दुरुस्त हमले करने की सलाहियत रखता है। राडार के जदीद निज़ाम और जदीद तरीन इलेक्ट्रॉनिक जंगी साजो सामान से लैस ये हेलीकॉप्टर मुख्तलिफ़ फ़िज़ाई और ज़मीनी ख़तरात से निपटने की सलाहियत रखता है। बाद में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने मुज़फ़्फ़रगढ़ फील्ड फायरिंग रेंज में नए शामिल किए गए Z-10ME हेलीकॉप्टर्स की फायरिंग का मुशाहिदा किया। हेलीकॉप्टरों की इस ताकतवर निज़ाम की शमूलियत फ़ौज की हवाबाजी में जिद्दत की जानिब एक अहम कदम है, जिससे मैदान जंग में फ़ौज की मरबूत कार्रवाइयाँ मुस्तहकम होंगी और दुश्मन को फैसला कुन जवाब देने की सलाहियत में इजाफ़ा होगा। जवानों से गुफ्तगू करते हुए सैयद आसिम मुनीर ने उनके बेमिसाल हौसले, पेशा वाराना तर्ज़ अमल और जंगी महारत की तारीफ़ की। उन्होंने कामयाबी से हथियारों के मुश्तरका इस्तेमाल की तारीफ़ की, जिससे फ़ौज के इस पुख्ता अज़म का इजहार होता है कि असर हाजिर की जंगी सूरत हाल में फ़ैसला कुन बरतरी को बरकरार रखा जाएगा।
پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ڈیرہ غازی خان اور راجن پور کی بارڈر ملٹری فورس میں شمولیت اختیار کرنے والی 53 خواتین کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ انہوں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر اپنے پیغام میں کہا کہ ان مضبوط خواتین نے جرأت اور وقار سے آگے قدم بڑھایا ہے۔ انہوں نے اس بات پر مسرت کا اظہار کیا کہ وطن کی یہ قابل فخر باوردی بیٹیاں سیکیورٹی کی ذمہ داریاں انجام دیں گی۔ مریم نواز نے فرسودہ روایات کی زنجیریں توڑنے پر انہیں سلام پیش کیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان نے تھائی لینڈ کو فاسٹنگ بدھا کے مجسمے کی نہایت باریک بینی سے تیار کردہ نقل پیش کی ہے۔ بینکاک کے نیشنل میوزیم میں اس حوالے سے ایک تقریب ہوئی۔ تھائی لینڈ میں پاکستان کی سفیر رخسانہ افضال نے تھائی لینڈ کے محکمہ فائن آرٹس کے ڈائریکٹر جنرل فینم بوٹ چنترچوٹی کو مجسمے کی نقل پیش کی۔ ڈائریکٹر جنرل نے شکریہ ادا کرتے ہوئے اس تحفے کو دونوں ملکوں کے درمیان پائیدار سفارتی اور ثقافتی روابط کی علامت اور مشترکہ گندھارا اور بدھ مت تہذیب اور ورثے کا مظہر قرار دیا۔ سفیر رخسانہ افضال نے پاکستان اور تھائی لینڈ کی دوستی کو مضبوط کرنے اور آسیان کی طویل عرصے سے جاری شراکت داری کے تحت ثقافتی تبادلوں کے فروغ میں اس تحفے کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ تقریب کے دوران گندھارا تہذیب کے نمونوں اور پاکستان میں موجود بدھ مت کے مقامات کی تصویری نمائش بھی ہوئی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں حریت رہنماؤں نے بھارت کی جانب سے جموں و کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے 5 اگست کے اقدام کو یوم استحصال کے طور پر بنانے کے لیے ہڑتال کی اپیل کی ہے۔ انہوں نے سختی سے خبردار کیا ہے کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر داخلہ امت شاہ کے جارحانہ اور توسیع پسندانہ عزائم اور پالیسیاں جنوبی ایشیا کو تباہ کن تنازع کی طرف دھکیل رہی ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے عالمی طاقتوں پر زور دیا کہ اس سے پہلے کہ صورتحال مزید خراب ہو اور پورے خطے میں سنگین بحران کا باعث بنے، بھارت کے جنگی جنون کو لگام دی جائے۔ ادھر بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے ضلع کلگام میں بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی میں ایک نوجوان کو شہید کر دیا، جس کے بعد اس ہفتے کے دوران علاقے میں شہید کیے گئے افراد کی تعداد 6 ہو گئی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق نوجوان کو دیوسر کے اکھال جنگل میں محاصرہ تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا گیا۔ آج غزہ پر اسرائیلی حملوں میں امداد کے منتظر 12 افراد سمیت 21 فلسطینی شہید ہو گئے۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق قحط اور غذائی قلت کے باعث مزید 2 بچے اور ایک شخص جاں بحق ہو گئے، جس کے بعد علاقے میں بھوک اور غذائی قلت کے باعث اموات کی تعداد 162 ہو گئی ہے، جس میں 92 بچے شامل ہیں۔ اکتوبر 2023 سے غزہ پر جاری اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں اب تک 60,000 سے زائد فلسطینی شہید اور 1,47,647 زخمی ہو چکے ہیں۔ ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز کا فائنل آج برمنگھم میں پاکستان چیمپئنز اور جنوبی افریقہ چیمپئنز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق رات 8:30 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان 3 T20 بین الاقوامی کرکٹ میچوں کی سیریز کا دوسرا میچ کل امریکی ریاست فلوریڈا میں لانڈر ہل میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق صبح 5 بجے شروع ہوگا۔ پنجاب کے ہنگامی امدادی ادارے نے کہا ہے کہ مانسون بارشوں کا چھٹا سلسلہ منگل سے شروع ہو سکتا ہے۔ ادھر آئندہ 24 گھنٹے کے دوران پنجاب کے مختلف اضلاع میں بارش متوقع ہے۔ ادارے نے انتظامیہ اور متعلقہ محکموں کو چوکس رہنے کی ہدایت کی ہے اور شہریوں کو خبردار کیا ہے کہ وہ بارشوں کے دوران محتاط رہیں، غیر ضروری سفر سے گریز کریں اور ہنگامی صورتحال میں PDMA کی ہیلپ لائن 1129 پر رابطہ کریں۔ ریڈیو پاکستان اس بلیٹن کے فوراً بعد اپنے قومی نشریاتی رابطے پر ایک خصوصی دستاویزی پروگرام نشر کرے گا۔ موضوع ہے پاکستانی اردو ادب کے 78 سال۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر گرم اور نہایت مرطوب رہے گا، تاہم بالائی اور وسطی پنجاب، کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں کہیں کہیں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض اہم شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد، کراچی اور مظفر آباد 32 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 33، پشاور 35، کوئٹہ 34، گلگت 27، مری 20، سری نگر 28، جموں 32 اور لیہ میں 15 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ ایران کے صدر 2 روزہ سرکاری دورے پر آج پاکستان پہنچ رہے ہیں۔ حکومت نے ملک کے تمام بین الاقوامی ہوائی اڈوں پر غیر ملکی مسافروں کے لیے علیحدہ امیگریشن کاؤنٹرز قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے قومی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے تحفظ کے لیے پاک فوج کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ کیا ہے۔
شمالی وزیرستان میں قبائلی عمائدین نے ایک جرگے میں قیام امن اور فتنۃ الخوارج کے خاتمے کے لیے پاک فوج کے مکمل حمایت کا اظہار کیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔